बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम अपने आपसे शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात वाक़यात 1 पॉइंट एजेंडा चल रहा है पिछले 17-18 महीनों से, और वो है कि किसी भी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फारिग किया जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पहले उसके चेयरमैन इमरान खान को फारिग किया जाए। और इमरान खान साहब का कसूर क्या है, ये ज़रा आगे जाके बात करते हैं कि उनका कसूर क्या है, और उनके साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उनका कसूर क्या है। हम किस तरफ जा रहे हैं। ना हम आइन को मानते हैं, ना कानून को मानते हैं, ना अदालतों को मानते हैं, किसी भी चीज़ को नहीं मान रहे, और इतना जुल्म सितम हम किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। कुछ खबरें आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, और उन खबरों ने हिला दिया है। और उसकी वजह यह है कि पहले उस्मान डार साहब का वाक़या हुआ, और उससे पहले इमरान रियाज़ ख़ान का हुआ। इमरान रियाज़ ख़ान का जुर्म क्या है, मुझे अभी तक ये नहीं समझ आई कि उनको 137 दिन क्यों उस पर जुल्म सितम किया गया, क्या वजह थी, क्यों जुल्म किया। और फिर 137 दिन के बाद उनको रिहा किया गया, और वो आज भी वो इंतहाई दुख होता है कि उनके साथ जितना जुल्म किया गया है। तो ये समझ नहीं आ रही कि इतना जुल्म ये कौन कर रहा है। वो अल्लाह ताला से नहीं डरते, कानून और दस्तूर को एक साइड पे रखते हैं, अल्लाह ताला से नहीं डरते। अल्लाह ताला के यहाँ भी एक अदालत है, वहाँ पे भी एक क़यामत के दिन हमने जाना है, मरने के बाद भी जाना है, और इस दुनिया में भी बहुत हिसाब हो जाता है। लेकिन अब जो चीज़ें आई हैं, सदाकत अब्बासी साहब, उस्मान डार साहब का पहले, अब लेटेस्ट जो है सदाकत अब्बासी साहब का हुआ है। पहले ज़रा सदाकत अब्बासी साहब की आज वीडियो हुई कि वो अपने घर पहुँच गए। पहले तो उनका एक इंटरव्यू रिकॉर्ड किया गया, और वो इंटरव्यू नहीं चल सका, और वो इतना गंदा इंटरव्यू था कि वो टीवी चैनल की भी हिम्मत नहीं हुई, डॉन टीवी की, कि वो उस हालत में उस इंटरव्यू को नशर कर सके, क्योंकि वो भी देख रहे थे कि ये हो क्या रहा है, ये सहाफ़त है या एक बिल्कुल कोई बाज़ार हुस्न है जहाँ पे जो चाहे आए ख़रीदारी करे और जो चाहे चला जाए। तो डॉन टीवी ने वो इंटरव्यू नशर नहीं किया। अब वो अगवाशुदा थे सदाकत अब्बासी, उस्मान डार के साथ भी यही हुआ है, फ़ारूक हबीब के साथ भी यही हुआ है, शेख रशीद साहब के साथ भी यही हुआ। बेशुमार लोग हैं जिनके बारे में बता ही नहीं रहे कि वो हैं किधर। बहरहाल अब क्या है, पहले ज़रा सदाकत अब्बासी साहब की सुन लें, देख लें वीडियो, कि उस वीडियो को ज़रा सुनें और देखें कि किस कर्ब में वो तशरीफ़ लाए हैं अपने घर, और अपनी वालदा से, अपने बच्चों से मिल रहे हैं। तो सदाकत अब्बासी साहब का, इनका कसूर, ये सारे रहनुमाओं का कसूर क्या है। इन सब रहनुमाओं का कसूर ये है कि इन्होंने, जब इनको इख्तियार मिला, इन्होंने दोनों हाथों से मुल्क को लूटा नहीं है, बल्कि एक हाथ से भी नहीं लूटा। इन्होंने ना अंदरून मुल्क जायदादें बनाई, ना बैरून मुल्क जायदादें बनाई। ये मुखलिस लोग थे, ये अपना पेशे छोड़ के और आए सियासत में कि हम तब्दीली लेके आते हैं। और ये तब्दीली का दर्स भी किसने पढ़ाया, ये भी हमारे सिक्योरिटी इदारे जो हैं, वो मिलिट्री लीडरशिप पे इन्होंने एतबार किया कि वाक़तन, और सारे लोगों ने एतबार किया कि जनाब वाक़तन ये तब्दीली लाना चाहते हैं। लेकिन उसके बाद इनका इक़्तिदार गए हुए को 17 महीने हो गए हैं, और फिर उस दौरान बदतरीन मुखालिफिन जो हैं वो इक़्तिदार पे काबिज़ रहे, और उनको इक़्तिदार दिया गया, और वो बदतरीन मुखालिफ भी इनके बारे में कोई एक पैसे की जो है वो करप्शन नहीं ला सके, वरना तो अब तक ये जेलों में होते और इनकी दौलतें और इनकी जायदादें सामने आ चुकी होती, लेकिन कोई दौलत नहीं आई। तो फिर इनको किस बात की, किस जुर्म की सज़ा दी जा रही है, सारे मीडिया को और सारे पाकिस्तानी अवाम को और इस लीडरशिप को। ये बेचारे सादा लोग हैं, बिल्कुल ये कहते हैं कि वो रवायती सियासतदान नहीं है, ये सारे नौजवान हैं, और नौजवान आए थे एक तब्दीली का ख्वाब लेके, और वो तो इक़्तिदार भी ख़त्म हो गया। चलें, बात ख़त्म हो गई, इक़्तिदार ख़त्म हो गया, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो गया, रजीम चेंज हो गई। लेकिन उसके बाद जो एक अजाब नाजिल है बाकायदा तौर पे, और उसके सामने बड़े बड़े जो फ़िरौनियत है वो भी अब दम तोड़ रही है। पहले ज़रा सदाकत अब्बासी साहब को देखें कि वो किस तरीके से आए हैं और किस तरीके से उनकी वालदा, सुनिए जी।
اپنی ماں بسم اللہ کریے تو ظالمہ کے بچی ہے ماں بسم اللہ کرے. دوبارہ سنیں. اپنی ماں مرے گی اپنی ماں مرے گی یہ آپ نے سن لیا جی. اپنی ماں کے ساتھ کیا کر رہے تھے وہ. یہ جو لوگ ہیں جو ماؤں کو ستا رہے ہیں، جو بیٹیوں کو ستا رہے ہیں، جو بچوں کو ستا رہے ہیں، جو بیگمات جو گھر میں بیٹھی ہیں، گھریلو خواتین، ان کو ستا رہے ہیں، ان کی بد دعائیں لے رہے ہیں. میرا خیال ہے ان کو اللہ تعالیٰ کے قہر کا اندازہ نہیں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا قہر ٹوٹتا ہے تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. اور ان سب سے کیا کہا جا رہا ہے کہ آپ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دیں، آپ عمران خان کو چھوڑ دیں، آپ سیاست چھوڑ دیں، اور چن چن کے حلقے منتخب کیے جا رہے ہیں کیونکہ ان کے مقابلے میں ان لوگوں کو جتوانا مقصود ہے، اور یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں کیونکہ یہ 9 مئی کا جو ہے سلسلہ، 9 مئی سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، اور 9 مئی کے بعد اب کہا جا رہا ہے کہ یہ سارے کا سارا ملبہ عمران خان صاحب پہ، پاکستان تحریک انصاف پہ. اب ایک ظاہر ظلم جب بڑھتا ہے حد سے تو اس کے بعد وہ پیمانہ صبر جو ہے وہ لبریز ہو جاتا ہے، جو ارادے ہیں وہ ٹوٹتے ہیں. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اپنے رب کو پہچانا. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے. تو ذرا پہلے سنیے جی. مختلف رہنما جو ہیں اب وہ پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ اگر ہماری کوئی ویڈیو قرآن پاک پہ حلف اٹھا کے کہہ رہے ہیں، سارے کے سارے قرآن پاک پہ حلف، قرآن پاک ہاتھ پہ پکڑ کر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہ تشدد میں ہم شامل ہیں، نہ ہمیں کبھی عمران خان نے کہا، نہ ہماری پارٹی کا منشور، نہ ہم لوگ شامل ہیں. لیکن یہ سارے ایک ناکردہ گناہ کی سزا اور ناکردہ جرم کی سزا، یہ سارے روپوش ہیں اور اپنے گھروں تک، اور اس طرح کے 20 لوگ ہیں، سینکڑوں لوگ ہیں جو اپنے گھروں پہ نہیں جا سکتے، اور ہزاروں کی تعداد میں اس وقت جیلوں میں بھرے پڑے ہیں سیاسی قیدی. تو یہ کیا پاکستان ہم نے اس لیے بنایا؟ یہ ہے ہمارا پاکستان. ذرا سنیے کہ اگلا ویڈیو سنیے. قرآن مجید ہاتھ پہ رکھ کے، قرآن مجید ہاتھ میں اٹھا کے کہہ رہے ہیں، ہاتھ رکھ کے کہہ رہے ہیں. میں عمر ایوب خان آج آپ کو ایک بہت اہم بیان دینے والا ہوں. میں یہ حلفاً قرآن شریف پہ حلف اٹھاتا ہوں کہ مجھ سے سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب نے کسی موقع پہ کبھی بھی ایسی بات نہیں کی، چاہے وہ 9 مئی سے پہلے ہو یا بعد میں ہو یا اس دن ہو. اس دن تو عمران خان صاحب جیل میں تھے 9 مئی کو، تو اس سے آگے یا اس سے بعد میں 9 مئی سے کبھی بھی انہوں نے کسی بھی تنصیبات پہ، چاہے وہ سول کے ہوں، امارات یا ملٹری کے ہوں یا اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہوں، کسی کے خلاف نہ بیان بازی کے بارے میں، نہ کسی قسم کے مظاہرے کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پہ آپ جا کے اس پہ اٹیک کریں، اس طرح کی کبھی بھی کوئی بات نہیں ہوئی. عمران خان صاحب نے ہمیشہ پرامن رہنے کا کہا ہے. عمران خان صاحب نے ہمیشہ پاکستان کی سالمیت کے بارے میں بات کی ہے. عمران خان صاحب نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ان کی زندگی پہ افواج پاکستان کو لگے. اور میں یہ آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ میری ویڈیو ریکارڈنگ ضرور اپنے پاس رکھیں کہ خدا نہ خواستہ اس کے برعکس مجھ سے کوئی ویڈیو ریکارڈنگ کسی بھی حالات میں اس طرح کرائے تو وہ بالکل غلط ہوگی، وہ جبرن ہوگی، اور یہی چیز اپنے پاس آپ رکھے گا. خواتین و حضرات، میں پہلے بھی عمران خان صاحب کے ساتھ تھا، میں الحمدللہ آج بھی عمران خان صاحب کا سپاہی ہوں، اور زندگی ہوئی تو میں آئندہ بھی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کا سپاہی ہوں. کیوں؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جس پارٹی کی بنیادی عدل اور انصاف پہ مبنی ہے اور ایک ریاست مدینہ پہ مبنی ہے، ہم لوگ سب کے ساتھ الحمدللہ محب وطن پاکستانی ہیں، اور ہماری ذرہ ذرہ میں خون میں ایک چیز ہے کہ پاکستان فرسٹ، پاکستان سب سے اول نمبر پہ، اور پاکستان کی سالمیت کے لیے
हमारा खून का आखिरी कतरा भी हाजिर है। बहुत शुक्रिया ख्वातीन हज़रात, अल्लाह ताला आपको अपने ज़ुबान में रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद। अब सुनिए जी अली अमीन गंडापुर, वो भी यही कुछ कह रहे हैं और अपने अंदाज से कह रहे हैं और कुरान मजीद हाथ में पकड़ कर कह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं अली अमीन गंडापुर अल्लाह ताला को हाजिर नाज़िर जान रखकर कुरान पाक पर हल्फ लेकर ये बयान करता हूँ कि मुझे इमरान खान ने कभी भी पाकिस्तान की फौज के खिलाफ, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ या पाकिस्तान की पुलिस के खिलाफ किसी किस्म की किसी साजिश के बारे में या किसी किस्म के तशद्दुद के बारे में कोई भी इक़दाम करने के अहकामात कभी भी नहीं दिए। इसके अलावा जब भी हमने कोई धरना किया, हमने कोई प्रोटेस्ट की, हमने कोई मार्च की, तो उसमें कभी भी ये मकसद नहीं था, नहीं ऐसे अहकामात थे कि जिसके अंदर किसी की तैनाती के ऊपर, इदारे के सरबराह की तैनाती के ऊपर किसी किस्म की कोई साजिश या रुकावट बनने के लिए हमने किसी किस्म का कोई इस तरह का कोई अमल किया हो। मैं हल्फ दे के आज 6 अक्टूबर 2023 को ये रिकॉर्ड बयान कर रहा हूं कि इमरान खान ने कभी भी हमें पुरतशद्दुद इक़दाम का नहीं बोला और अपनी गिरफ्तारी की सूरत में या किसी भी सूरत में कभी भी फौजी तरतीबात के ऊपर हमले का या पाकिस्तान के सरकारी अमलाक पर या किसी की प्राइवेट अमलाक पे हमले करने के कभी भी अहकामात इमरान खान ने दिए और नहीं मैंने कभी किसी को दिए। मैं अपना ये बयान पाकिस्तान की अदालतों के लिए, पाकिस्तान के इदारों के लिए और अवाम के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ। पाकिस्तान। पहले उमर अयूब साहब को सुना जी, फिर आपने अली अमीन गंडापुर साहब को सुना, उससे पहले आपने सदाकत अब्बासी साहब का घर पहुंचने पे आपने सुना, सारे मनाजर देखे, दर्दनाक कर्बनाक मनाजर थे। अब अली नवाज साहब को सुने, वो क्या कह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबसे बात करना चाह रहा था। आज पहले स्क्रिप्ट ये होता था कि तहरीक इंसाफ के लोगों को पकड़ा जाता था, जेल में डाल दिया जाता था और जेल से वो नमदार होते थे प्रेस, किसी भी प्रेस क्लब के अंदर 9 मई की मजम्मत करते हैं, जिसकी पूरी मजम्मत पूरा पाकिस्तान वैसे भी करता है, जिसकी मजम्मत तमाम पॉलिटिकल पार्टी बाशमूल तहरीक इंसाफ ने हमेशा की और करती रहेगी, जिसकी एज अ पाकिस्तानी हम सब ने मजम्मत की। और चेयरमैन इमरान खान, क्योंकि वो 9 मई वाले दिन जेल के अंदर थे, जब उन्हें कोर्ट में पेश किया गया तो उन्होंने भी उसकी मजम्मत की। जब उनको उनका पता चला तो उसके बाद उनकी ना करदा गुनाहों की उनको माफी मिल जाती थी और वो या तो उन्हें नई पार्टी बना लेते थे या घर जाके बैठ जाते थे। इस वक्त जो अब ट्रेंड चेंज हुआ है, तरीका का स्क्रिप्ट चेंज किया गया है, उसमें अब तहरीक इंसाफ के लोगों को पकड़ के जेल में नहीं डाला जाता, तहरीक इंसाफ के लोगों को अगवा कर लिया जाता है, अबडक्ट कर लिया जाता है। उस्मान डार साहब, फरूख हबीब साहब, सदाकत अब्बासी साहब, शेख रशीद साहब, ये सब वो है जिनको अबडक्ट किया गया। 3 दिन पहले उस्मान डार साहब, जो 4 हफ्ते पहले कराची से अबडक्ट किया गया था, उनकी वालदा, उनके भाइयों के बयान आपके रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद है। सिंध हाई कोर्ट के अंदर उनकी पिटीशन दाखिल है कि उनको अगवा कर लिया गया है, अबडक्ट कर लिया गया, उनको बरामद कराया जाए। तो वो एक लाहौर में एक एंकर के घर नमदार होते हैं, उनके एक इंटरव्यू देते हैं। आपको पता है कि सब पाकिस्तानी चीज समझ चुका हुआ है कि वो किस जबर और फसादियत के नीचे वो टीवी प्रोग्राम रिकॉर्ड कराया गया होगा। आज जो मैं मेन बात आपसे करना चाहता हूँ, एज अ मुसलमान मैं ये हल्फ उठाता हूँ, अब ये बात हल्फ पे करता हूँ कि मुझे तहरीक इंसाफ से मुंसलिक हुए लगभग 21 साल हो गए। मैं 2003 में तहरीक इंसाफ में शामिल। इसके अंदर लामहला मीटिंग्स हुई होंगी चेयरमैन साहब के साथ, कभी जनरल सेक्रेटरीज के साथ, कभी रीजनल जनरल सेक्रेटरीज के साथ, और इस तरह की जिस तरह पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होता है पॉलिटिकल पार्टीज का। आज तक चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने कभी भी किसी भी तनसीबात पे, चाहे वो सरकारी तनसीबात हो, चाहे वो मिलिट्री तनसीबात हो, या चाहे वो प्राइवेट तनसीबात हो, कभी भी चलाओ घिराओ तोड़ फोड़ की कभी भी कोई इंस्ट्रक्शन, कभी भी कोई मशवरा, कभी भी कोई ऑर्डर आज तक नहीं दिया। वो हमेशा जो बात करते थे वो अमन की बात करते, और वो जो बात करते थे अमन की, वो उसका ट्रैक रिकॉर्ड साबित करता है। 97 से लेके आज तक आप देखें, हमने चीफ जस्टिस मूवमेंट में शरीक हुए, लॉन्ग मार्च हुई, एक गमला नहीं टूटा। हमने ड्रोन्स के खिलाफ अमन मार्च किया, एक गमला नहीं टूटा। वजीरिस्तान था, एक गमला नहीं टूटा। हमने उसके बाद दोबारा पनामा के ऊपर लॉन्ग मार्च किया, एक गमला नहीं टूटा। अभी रिसेंटली हमने जो लॉन्ग मार्च किया था और आपके सामने वो बड़ा एक टेंस सिचुएशन आ गई थी, तो खान साहब ने वहां से इस्लामाबाद से वापस चले गए थे। जब वो इस्लामाबाद पहुंचे तो वहां से वापस चले गए थे। उन्होंने कहा था कि हमने कोई टकराव की सियासत नहीं करनी, हमने तशद्दुद की सियासत नहीं करनी।
ہم تحریک انصاف اور ریاستی اداروں کو آمنے سامنے کھڑا نہیں کر سکتے. اور ہمیشہ امن کی بات کرنے والی بات کی عمران خان صاحب نے, تو آج کے بعد کیونکہ آپ کے سامنے جو نیا طریقہ کار آیا ہے اس میں وہ اپڈیٹ کر لیا جاتا ہے, تو اگر مجھے اپڈیٹ کر لیا جاتا ہے اور اس کے بعد کوئی میسج آتا ہے میری طرف سے, کوئی پریس کانفرنس ہوتی ہے میری, یا میرا ٹی وی پروگرام کرایا جاتا ہے, کوئی ویڈیو میسج آتا ہے, تو آپ سمجھ جائیے گا کہ وہ ایک جبر کے نیچے ہے, ایک فضائیت کے نیچے ہے. میں کل بھی تحریک انصاف میں تھا, میں آج بھی تحریک انصاف میں ہوں, میں کل بھی تحریک انصاف میں ہوں. ہم پاکستان کو آگے لے جانا چاہتے ہیں, ہم پاکستان کے مسائل ختم کرنا چاہتے ہیں. آئے مل کے ہمارا ساتھ دیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن قریب ہے جب خان صاحب عزت کے ساتھ باہر آئیں گے اور ہم ایک نیا پاکستان حاصل کریں گے. بہت بہت شکریہ. اب ذرا سنیے جی حماد اظہر صاحب کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام حماد اظہر ہے اور میں باوضو حالت میں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے یہ حلف اٹھاتا ہوں کہ میرے سامنے عمران خان نے کبھی کسی پرتشدد احتجاج کی یا عمل کی نہ گفتگو کی, نہ کوئی ایسا پیغام دیا, نہ کبھی کسی کو ہدایت دی. اور میں نے بھی کبھی کسی پرتشدد عمل میں نہ حصہ لیا, نہ کبھی کسی کو ہدایت دی, نہ کبھی کوئی ایسی منصوبہ بندی کی, نہ پیغام دیا. اور یہ سب کچھ میں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے حلف دے رہا ہوں. شکریہ. اب ذرا سنیے جی فردوس شمیم نقوی صاحب کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. فردوس شمیم نقوی. پاکستان تحریک انصاف سے میرا 27 سال سے تعلق ہے. آج عثمان ڈار کی ویڈیو دیکھنے کے بعد حفظ ما تقدم کے طور پہ میں اس کتاب پہ حلف لے رہا ہوں جس پہ ہر مسلمان یقین رکھتا ہے, اور میں بھی اس پہ یقین رکھتے ہوئے یہ حلف لیتا ہوں کہ آج میں اپنے ہوش و آواز کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میں پاکستان تحریک انصاف روز اول سے منسلک رہا ہوں, 27 سال سے منسلک رہا ہوں. مجھے میرے قائد نے کبھی تشدد کی سیاست کا سبق نہیں دیا. ہم پرامن سیاست کرنے والے لوگ ہیں, پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں, پاکستان کی وجود کے اوپر اپنی جان نثار کرنے والے لوگ ہیں, اور ہم کبھی اپنے ملک کو نیچا نہیں ہوں گے, سرنگو نہیں کرنے دیں. میں یہ عہد کرتا ہوں کہ میری پہلی اور آخری جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے. میں عمران خان کو ایک سچا پاکستانی, ایک دلیر پاکستانی, ایک ایماندار پاکستانی اور ایک بہادر پاکستانی مانتا ہوں. میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں اپنے جیتے جی آخری دم تک. میں کرپشن کے خلاف کھڑا ہوں, میں ظلم کے خلاف کھڑا ہوں, میں جدوجہد کرنے کو تیار ہوں جب تک میری جان میں دم ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی اور بیان آتا ہے آج کے بعد تو سمجھ لیجئے گا فردوس نقوی نہ کرپٹ ہے, نہ فردوس نقوی کوئی مورلی کرپٹ ہے, نہ میری کوئی ویڈیو ہے. میں صرف یہ جانتا ہوں کہ اگر کوئی ہوگا تو میری کوئی مجبوری بولے گی, اور مجبوریاں مجھے نہیں معلوم کیا ہو سکتی ہیں. بڑی بات کرتا نہیں, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ میں تحریک انصاف ہوں, اور یہ کہوں گا پاکستان زندہ باد. تو یہ اب آ رہی ہیں جی گواہیاں, لوگ اب مجبور ہو چکے ہیں اور اب وہ قرآن مجید کے تحت حلف اٹھا رہے ہیں, قرآن مجید کا واسطہ دے رہے ہیں. اب میرا خیال ہے کہ خود ہی فیصلہ کریں کرنے والے کہ اس کے بعد انہیں کیا کرنا چاہیے. کیا واپس آنا چاہیے, کیا دوبارہ رجوع کرنا چاہیے, ریویو کرنا چاہیے, نظر ثانی کرنی چاہیے اپنی پالیسیوں پہ, یا پھر یہی ظلم و ستم کا نظام جاری و ساری رکھنا چاہیے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.